अब्बास कौन था? अब्बास वो था जिनको मैदान करबला का शेर भी कहा जाता है। हज़रत अब्बास को कत्ल करने वाला जब वापस गया तो उसका चेहरा स्याह हो गया। तो लोगों ने इसकी वजह पूछी तो उसने कहा, मैंने एक ऐसे जवान मर्द को कत्ल किया है जिसका नाम अब्बास है। हज़रत अब्बास कौन थे और कैसे शहीद हुए? मैदान करबला में हज़रत अब्बास की क्या ज़िम्मेदारी थी? क्या हज़रत अब्बास ने जंग की थी या नहीं की थी? और यजीद ने हज़रत अब्बास के बारे में क्या कहा था? आज हम आपको इस वीडियो में हज़रत अब्बास की विलादत से लेकर शहादत तक का सारा वाक़या बताएंगे। हज़रत अब्बास बिन अली इब्ने अबी तालिब शहादत के वक्त आपकी उम्र 34 साल थी। 14 साल आप अपने बुजुर्गवार अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के ज़ेरे साया, 9 साल अपने भाई इमाम हसन और 11 साल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ेरे तरबियत गुजारे। आपकी वालदा मोहतरमा फातिमा बिन्ते एज़ाम नस्ल बनी कलब से हैं, जिनकी कन्यत अमुल बनीन है, जिनके साथ हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जनाब फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के बाद जनाब अकील की पेश नहाद से शादी की थी। जब इमाम अलैहिस्सलाम ने जनाब अकील से कहा था कि मैं चाहता हूँ कि ऐसे ख़ानदान की खातून से शादी करो जिससे एक दलेर और शजा फर्जंद पैदा हो, जनाब अकील ने उमुल बनीन की पेश नहायत दी, जिससे शादी का समरा 4 बेटे जनाब अब्बास, अब्दुल्ला, जाफ़र और उस्मान हुए। हज़रत अब्बास 4 शुबान को मदीना में पैदा हुए। जब आप पैदा हुए तो इमाम अली ने अपनी गोद में लिया और आपको अब्बास का नाम दिया और आपके कानों में अजान और आपके बाजू को बोसा लिया और रोने लगे। तो उमुल बनीन ने रोने की वजह दरियाफ्त की तो आपने फरमाया, तुम्हारे बेटे के दोनों बाजू हुसैन की मदद में तन से जुदा होंगे और अल्लाह ताला इनके कटे हुए बाजुओं के बदले से आखिरत में 2 पर अता फरमाएगा। हज़रत अब्बास ने अमीरुल मोमिनीन के चचेरे भाई अबीदुल्लाह बिन अब्बास की बेटी लबाबा से शादी की थी और इनसे 2 फर्जंद अबीदुल्लाह और फजल पैदा हुए। 2 मुहर्रम को मैदान करबला में जब दुश्मनों ने जंग की तैयारियां शुरू की तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हुक्म से हज़रत अब्बास एक रात की मोहलत मांग लें। दुश्मनों के पास गए ताकि अल्लाह से राज़ो न्याज कर सकें। तारीख के मुताबिक करबला में हज़रत अब्बास और इनके भाइयों के लिए 2 आदमियों ने अमाननामा भेजा, लेकिन जनाब अब्बास और इनके भाइयों ने इन्हें ठुकरा दिया। इनमें से एक अमाननामा शमर बिन जल जोशन ने ज़ोहर अशूरा अब्बास और इनके भाइयों के लिए पेश किया। शमार हज़रत अब्बास का रिश्तेदार था, इसने फुफ्फी के बेटे कहते हुए आवाज़ दी, लेकिन जवाब नहीं मिला। इमाम हुसैन ने अब्बास से फरमाया, अगरचे शमर फासिक है लेकिन इसका जवाब दो। शमर ने अमाननामा पेश किया, लेकिन इसे यजीद की अतात और तस्लीम होने के साथ मशरूत किया। हज़रत अब्बास ने वो और इसके अमालनामे पर लानत भेजते हुए, हाय दुश्मन, खुदा तुम्हें मौत दे, तुम पर हमें कुफर की और मुझे भाई हुसैन को छोड़ने की दावत दे रहे हो। हज़रत अब्बास शजात में अपने वालिद मोहतरम इमाम अली का नमूना थे। रवायत में है कि हज़रत अब्बास का कातिल का चेहरा स्याह हो गया था, जो कबीले बनी दादी का था। इससे वजह पूछी गई तो इसने कहा, मैंने एक ऐसे जवान को मर्द को कत्ल किया है जिसकी पेशानी पर सजदों का असर चमक रहा था। इसका नाम अब्बास था। हज़रत अब्बास की वालदा मोहतरमा उमुल बनीन अपने एक शेर में हज़रत अब्बास से खिताब करती हैं, अगर तलवार तेरे हाथ में होती तो किसी को तेरे करीब जाने की जुर्रत ना होती। रवायत में है कि जिस वक़्त शोहदा करबला के लूट का माल यजीद के सामने पेश किया गया, उन्हीं में एक अजीम परचम भी था। यजीद तमाम हाज़रीन ने देखा कि तमाम परचम में सुराख था और जगह जगह फटा हुआ था, लेकिन इसका कब्ज़ा सही सलामत था। यजीद ने पूछा, ये अलम कौन उठाए हुए था? जवाब मिला, अब्बास बिन अली इसे उठाए हुए थे। यजीद इस परचम के एहतराम में ताज्जुब से 2 बार या 3 बार उठा और बैठा। इसके बाद कहने लगा, ज़रा देखो कि नेज़ों और तलवारों के हमलों से इसका कोई हिस्सा सही और सालम नहीं, लेकिन कब्ज़ा महफूज है, जिसे परचम बरदार उठाए हुए था। यानी कब्ज़े का सालिम होना बताता है कि इल्म बरदार ने तीरों और तलवारों की बौछार को अपने हाथों पर लिया, लेकिन इल्म को हाथ से नहीं छोड़ा। इसके बाद यजीद ने कहा, मज़म्मत और लानत तुमसे दूर है।
اے عباس، یہ ہے وفاداری کا مفہوم جو ایک بھائی نے اپنے بھائی کے ساتھ بتایا۔ دوستو، جب جنگ شروع تھی تو ایک بنی ہاشم کا سپاہی یزیدی فوج کے 10 سے 20 آدمیوں کے برابر تھا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ہماری فوج ایک آدمی بنی ہاشم کے ایک سپاہی کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو ایک ساتھ ایک مقابلے میں 10 سے 20 لوگ بھیجے تھے۔ جب یزید کی فوج کی یہ صورتحال دیکھی تو شمر نے عمر سعد کو کہا، ابھی تو ہمارے فوجی ان کا مقابلہ بہت مشکل سے کر رہے ہیں، اگر عباس آ گئے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو فوج میں لرزہ طاری ہو جائے گا، حتما سب لوگ ڈر جائیں گے۔ عمر سعد نے کہا، شمر تم واقعی سچ کہہ رہے ہو کہ عباس کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے کسی میں ہمت نہیں ہے؟ جس وقت تمام انصار حسین شہید ہو گئے تو عباس نے خود کو اکیلا پایا، اپنے بھائی امام حسین کی خدمت میں آئے اور عرض کی، مجھے میدان میں جانے کی اجازت دیجیے۔ امام حسین بہت زیادہ روئے اور حضرت عباس نے عرض کی، میرا سینہ تنگ ہو گیا ہے، میں زندگی سے دل تنگ ہو چکا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ شہیدوں کا انتقام دشمنوں سے لوں۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت عباس کو جنگ کرنے کی اجازت ملی بھی نہیں تھی، صرف امام حسین نے یہ فرمایا تھا کہ جاؤ ان پیاسے ننھے بچوں کے لیے تھوڑا پانی لاؤ۔ حضرت عباس دشمنوں کی طرف گئے اور انہیں بغض و نصیحت کی، انہیں برے انجام سے ڈرایا، لیکن آپ کی نصیحتوں نے ان کے اندھے دلوں پر کوئی اثر نہ کیا۔ حضرت عباس اپنے بھائی امام حسین کے پاس واپس آئے، سنا کہ بچوں کی آوازیں بلند ہیں۔ حضرت عباس نے مشکیزہ اٹھایا، اپنے بھائی امام حسین سے رخصت ہوتے وقت آسمان کی طرف دیکھ کر عرض کی، خدایا میں اپنے وعدہ وفا کرنا چاہتا ہوں، میں ان خالی مشکوں میں پانی بھر کے پیاسے بچوں کے لیے لانا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد امام حسین کی پیشانی کو بوسہ دیا اور نہر فرات کی طرف روانہ ہو گئے۔ نہر فرات پر 4000، ایک دوسری روایت کے مطابق 10,000 پہرے دار بیٹھے تھے۔ آپ نے حملہ کیا، 80 دشمنوں کو قتل کر کے اپنے آپ کو نہر فرات تک پہنچا دیا۔ دشمنوں نے آپ پر 6 بار حملہ کیا کہ کسی طرح بھی آپ پانی تک نہ پہنچ سکیں، لیکن آپ نے ان پر سخت حملے کیے اور ان کو خود کو پانی تک پہنچا دیا۔ پانی کے قریب گئے اور ایک چلو پانی لیا اور پینے لگے، لیکن پیاسے حسین کی یاد آ گئی اور پانی کو نہر فرات میں پھینک دیا۔ مشک میں پانی بھرا۔ اس کے بعد حضرت عباس نے فرمایا، باخدا میں لب کو پانی سے تر نہ کروں گا جب کہ میرا آقا حسین لب تشنا نہ ہو۔ حضرت عباس نے مشک داہنے شانے پر رکھا اور خیمے کی طرف چلے۔ دشمن کی فوج نے راستہ روکا اور چاروں طرف گھیر لیا۔ آپ تنہا ان سب سے لڑتے رہے۔ آپ اسی طرح لڑتے رہے اور لاشوں کے ڈھیر لگاتے رہے، یہاں تک کہ نوفل ارزق نے آپ کے داہنے ہاتھ پر ضرب لگائی اور ہاتھ کٹ گیا۔ آپ نے مشک کو بائیں کندھے پر رکھا۔ اس وقت آپ یہ پڑھ رہے تھے، باخدا اگرچہ تم نے دانا ہاتھ کاٹ دیا ہے، میں اسی طرح دین کی حمایت کرتا رہوں گا۔ دشمنوں نے حملہ کیا، بہت سے بہادر سپاہیوں کو آپ نے ہلاک کر دیا۔ بعض لوگوں نے آپ کے مقتولین کی تعداد 855 بتائی ہے۔ اسی درمیان حکیم بن طفیل نے درخت کی اڑ سے باہر آ کر بایاں ہاتھ بھی کاٹ ڈالا۔ اس وقت آپ نے یہ رجز پڑھا، اے نفس ان کافروں سے خوف نہ رکھ، تجھے خدائے جبار کی خوشخبری ہو، ساتھ سید مختار رسول خدا کی انہوں نے ظلم سے میرا بایاں ہاتھ کاٹ ڈالا، خدایا تو انہیں جہنم کی آگ میں داخل کر۔ جب آپ کے دونوں ہاتھ کٹ گئے تو آپ نے مشک دانتوں سے پکڑ لیا اور ہمت کی کہ مشک خیمے تک پہنچا دے۔ اتنے میں ایک تیر پانی کی مشک پر لگا اور سارا پانی بہہ گیا۔ دوسرا تیر آپ کے سینے پر لگا اور آپ زمین پر گر پڑے۔ آپ مخالف لکھتا ہے کہ جس وقت عباس کے ہاتھ جدا ہوئے، حالانکہ آپ کے دونوں شانوں سے خون جاری تھا، آپ نے اسی حالت میں دشمنوں پر حملہ کیا، یہاں تک کہ ایک ظالم نے گرزانی سر پر لگایا جس سے آپ کا سر شگافتہ ہو گیا۔ اسی وقت آپ زمین پر گرے، خود اپنے خون میں نہائے ہوئے آواز دی، اے بھیا، اے حسین پر سلام ہو۔ امام حسین حضرت عباس کے سرانے آئے، انہیں خون میں غرق دیکھا۔ آپ کا سارا جسم تیروں سے چھلنی تھا، دونوں ہاتھ بدن سے جدا تھے، آنکھوں میں تیر پیوست ہے۔ امام حسین نے اس وقت کہا، اب میری کمر ٹوٹ گئی ہے۔ اس سلسلے میں شاعر عرب کہتا ہے، لوگو میں سب سے زیادہ روئے جانے کا سزا
बार वो जवान है जिस पर इमाम हुसैन ने करबला में गिरिया किया, इस पर गिरिया किया जाए जिसके भाई हुसैन और वालिद अली हैं। जिस वक़्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हज़रत अब्बास के सराने आए तो अब्बास अभी ज़िंदा थे। हज़रत अब्बास ने इमाम हुसैन से अर्ज़ की, मुझे खेमे ना ले जाइएगा। इमाम हुसैन ने फरमाया, क्यों? हज़रत अब्बास ने अर्ज़ की, मैं अपनी बेटी सकीना से शर्मिंदा हूँ। मैंने उसे पानी लाने का वादा किया था लेकिन वादा पूरा ना कर सका। इसके बाद हज़रत अब्बास की रूह परवाद कर गई। इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास की लाश नहर लकमा के किनारे छोड़ दी और खेमे वापस चले आए। आपकी आंखों से आंसू रवाना थे। आप आस्तीनों से पाक करके खेमे वापस आए तो सकीना ने घोड़े की लगाम थाम कर पूछा, बाबा जान, आपको पता है कि चचा अब्बास कहाँ है? इन्होंने मुझसे पानी का वादा किया था। वादा खिलाफी तो इनकी आदत नहीं। इमाम हुसैन ने रोते हुए फरमाया, ऐ मेरी बेटी, तेरे चचा अब्बास कत्ल किए गए हैं और उनकी रूह जन्नत की तरफ परवाद कर गई है।